निखी सानी के फायदे। देखिए, ये आज से तकरीबन 300 साल पहले एक तहरीक उठी। उस वक्त के जो बड़े बड़े मुफक्किर लोग थे, मुफक्किर कहना मुझे लगता है उनके लिए रवा नहीं है, उन्होंने बता दिया कि भाई दुनिया के अंदर जिस किस्म की आबादी बढ़ रही है, जिस तनासुब से आबादी बढ़ रही है, लगता है कि आने वाले वक्त में यहां पर गुज़ा की कमी होगी, वसाइल की कमी होगी, जगह की कमी होगी। इस लिहाज से तब से ये तहरीक उठी कि भाई अपना जो अयाल है इससे महदूद रखें। आप देख लीजिए, एक बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं टी.आर. माल्थस। लेट 18th सेंचुरी में इन्होंने एक आर्टिकल पब्लिश करवाया और उसमें बता दिया कि भाई आपने फिल फॉर बर्थ रेट जो है इस पर कंट्रोल करना है। और वजह क्या बता दी कि भाई आगे आने वाला वक्त जो है उसमें आपको बैठने के लिए जगह नहीं होगी, खाने के लिए गुज़ा नहीं होगा। लेकिन वक्त ने साबित कर दिया टी.आर. माल्थस को और इसके साथ जो बाकी इस नजरिए के पैरोकार लोग थे। और आज आप देख रहे हैं कि गले की फरावानी किस तरीके से है, टेक्नोलॉजी कितनी आगे चली गई कि इंसान अब अगर चाहेगा तो चांद पर भी अपना घर बना सकता है। आज से 30 साल पहले हम अपने गांव देहात की बात करेंगे, एक कनाल जमीन में थोड़ा ही गला निकलता था और आज वसाइल इतने बढ़ गए हैं कि उसी एक कनाल से बहुत ज्यादा गला निकलता है। ये इंसान की महदूद अक्ल है, वो सोचता है कि ज्यादा बच्चे जनने से, वो समझता है कि ज्यादा आबादी के बढ़ने से उस पर कोई असर पड़ेगा, गुज़ा में असर पड़ेगा, जमीन पर असर पड़ेगा, ओवर पॉपुलेशन होगी, या एडमिनिस्ट्रेशन समझती है कि हमें एडमिनिस्टर करने में डिफिकल्टी होगी, हमें कानून की जो शिक है उसको इंप्लीमेंट करने में डिफिकल्टी होगी, या समझती है कि हम मुलाजमीन को रोजगार नहीं देख लेंगे। आप देखते हैं रोज बरोज नए नित नए किस्म के सेक्टर्स निकलते हैं और वहां पर इस किस्म की एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होती है। ऑल आई वांट टू से दैट इस किस्म के नजरियात को वक्त ने खुद गलत साबित कर दिया है, रॉन्ग साबित कर दिया है। इस मौजू को लेकर अगर आप मजीद कुछ पढ़ना चाहेंगे तो आई विल डेफिनेटली रिकमेंड दिस बुक, इस्लाम और ज़ब्ते विलादत। मौलाना सईद अब्दुल अला मौदूदी साहब ने इस किताब को लिखा है। ये मैं समझता हूं किताबचा है 158 सफ़हात पर मुश्तमिल ये किताबचा है। इसे बहुत पहले मैंने पढ़ा है और तब मैंने इसको जबरदस्त पाई की किताब पाया है। शायद इस किस्म की किताब किसी और ने लिखी हो, मुझे लगता है कि नहीं लिखी होगी। और फिर इतने महदूद औराक में जिस तरह से इस मौजू के ऊपर लबकुशाई की है, वो डेफिनेटली मैं कहूँगा दैट इज़ कि आपने दरिया को कोजे में कैद कर दिया है और फिर डिस्प्रूव करार दिया है इन तमाम नजरियात को इस किताब के अंदर। और आज भी आप देख रहे हैं कि अमेरिका इज गोइंग टू गेट पनिश्ड, खत्म होने जा रहा है अमेरिका। ब्रिटेन में ह्यूमन रिसोर्सेज की कमी है, दे हैव एवरीथिंग, उनके पास सब कुछ है, टेक्नोलॉजी है, वॉर मशीनरी है, बट दे डोंट हैव मेन, सफिशिएंट मेन। दैट इज वाई आप देख रहे हैं कि आज जो हिंदुस्तान के तालीम याफ्ता लोग हैं वो इन मुल्कों में जाते हैं और रोज बरोज इनकी शरह बढ़ती चली जाती है वहां पर, बिकॉज दे डोंट हैव सफिशिएंट मेन देयर, सफिशिएंट इंजीनियर, सफिशिएंट डॉक्टर्स। वाई? बिकॉज वंस अपॉन ए टाइम दे थॉट माल्थस के माध्यम से कि भाई आगे आने वाला वक्त जो है उसमें आपको जमीन की किल्लत होगी, गले की किल्लत होगी, बच्चों को महदूद रखो, बल्कि बच्चे ही ना जनो अगर चले। दुनिया आज साबित करती है इन तमाम नजरियात के अंदर जो नुक्स है। अलगर्ज मजहब की रूह से भी अगर आप देख लेंगे, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि कल क़यामत के रोज मेरा जो सर है ये फख्र से ऊंचा होगा। वाई? क्योंकि मेरी उम्मत की जो तादाद है वो बहुत ज्यादा हो गई। इस लिहाज से मुबारक है उस एक इंसान पर, मुबारक है उन वालिदैन पर जिनके बहुत ज्यादा बच्चे होंगे। दे मस्ट थिंक कि वो बाबरकत हैं, उनके अंदर बरकत है। दे मस्ट थिंक कि कल को वो अपने, आप कह सकते हैं सिफारिश के तौर पर ये कह सकते हैं कि मेरे पास 10 बच्चे हैं, मेरे पास 5 बच्चे हैं, मेरे पास 20 बच्चे हैं। तो बराई मेहरबानी इन चीजों को दिमाग में आप ना पालें कि भाई अगर आपको ज्यादा बच्चे होंगे तो आपको डिफिकल्टी होगी। नो, दैट इज नॉट द केस। हिस्ट्री इज प्रूविंग इट रॉन्ग। और अगर आपका यकीन अल्लाह तबारक व तआला पर है तो फिर आपको क्या होगा कि आपके लिए बहुत सारे असबाब जो हैं वो आगे आएंगे। तो इस सिलसिले में एक से जायद निकाह करने के भी बहुत सारे फायदे हैं। सबसे पहले
اس سے تو بہت بڑی سماجی برائیاں ختم ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پر وڈوز کی جو پرابلم ہمارے سماج میں ہے، کوئی عورت بیوہ ہو گئی، اب اس کے 2-4 بچے ہیں، لیکن سماج کی نظروں میں اگر یہ دوسری شادی کرے گی تو پاپ ہے. لیکن اس کے اندر جو خواہشات ہیں، اس کے اندر جو جذبات ہیں، اس کے اگر 2-4 بچے ہوں گے، ان کا خیال کون رکھے گا؟ اور یہ جذبات کہاں چلے جائیں گے؟ کیا اسے سماج میں ایک وبا قائم نہیں ہوگی؟ اس کے مقابلے میں اگر یہ کسی کی زوج بن جائے گی، دوسری زوج بن جائے گی، محض اس حد تک کہ وہاں پر اس کو ایک پردہ ملے، محض اس حد تک کہ وہاں پر اسے کوئی چھت ملے، تو کیا آپ کو نہیں لگتا اسے سماج کے اندر ایک بہت بڑی بیماری دور ہو جائے گی؟ اسی طریقے سے ڈائیورسڈ کوئی خاتون طلاق شدہ ہے، سماج اس کو ایکسپٹ کرنے میں بے چینی میں محسوس کر رہا ہے، تو یہاں پر ایک پروویژن ہے اس شخص کے لیے جو دوسری بیوی کرنا چاہتا ہے، دوسری شادی کرنا چاہتا ہے، کہ وہ لے سکتا ہے اس عورت کو جو کہ طلاق یافتہ ہے، اور اس سے بھی چاہیے ہوتا ہے ایٹ دیٹ ویری جنکچر کہ کوئی اس کے درد کا مداوع کرے. اسی طریقے سے ایسی خواتین جو انفرٹائل ہوتی ہیں، جن کے بچے نہیں ہوتے ہیں، سماج نے ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا ہے، کوئی بات نہیں کر رہا ہے ان کے بارے میں، انہیں کچھ پرابلم ہوئی اون نہیں کرتا ہے سماج. تو ایسی خواتین کے ساتھ بھی اگر دوسری شادی کی جائے تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ اس کے سماج کے اندر جو بڑی بڑی بیماریاں ہیں وہ دور ہو جائیں گی؟ دیکھیے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بات بھی جان لینی چاہیے کہ بعض مرد بہت زیادہ طاقتور ہوتے ہیں، ان کے اندر جنسی قوت بہت زیادہ ہوتی ہے. میں نے ایسے بہت سارے لوگوں سے بات کی جن کو میں نے پوچھا کہ بھائی مجھے بتا دیجئے آپ کو کبھی یہ لگا کہ آپ کو دوسری شادی کرنی چاہیے؟ They said yes, why not. میں نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ کے پاس استطاعت ہے، انکم ہے؟ They said yes, every time I'm in a very good tune. Then I said بھائی پھر آپ کو کس چیز نے روکا؟ They said سماج نے روکا. تو بھائی ایسے مرد جو ہیں جن کے پاس بہت زیادہ جنسی خواہش ہوتی ہے، ان کے لیے اگر آپ یہ دروازہ بند کریں گے نا تو وہ والے واقعات ہوں گے جو آپ آئے روز آج کل دیکھتے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے کہ خواتین کے اوپر بعض ایام ایسے ہوتے ہیں جن میں ان کے ساتھ جنسی قربت آپ حاصل نہیں کر سکتے ہیں، جن ایام میں ان کا مزاج ذرا تنگ ہوتا ہے. ایٹ دیٹ ویری ٹائم آپ مرد کو کس حوالے کرتے ہیں؟ کیا یہ پھر ایک اور سماجی برائی کا یہاں پر جنم نہیں ہوگا؟ ٹھیک ہے، آپ کے بھی بچے بہت کم ہیں، بہت کم ہیں، اور بچے کم ہونا ابھی میں نے آپ سے کہا یہ بھی بذات خود انسان کے نقص کی ایک بہت بڑی علامت ہے، اور تحقیق سے بالکل ثابت شدہ ہے ایک سے زائد بیویاں کرنا انسان کی نفس کے لیے بہت اچھا ہے. سائنس از پروونگ اٹ رائٹ، سائیکالوجی از پروونگ اٹ رائٹ، بٹ آل دیز فیکٹرز آر ڈیپینڈنٹ اپون ون تھنگ، دیٹ از کہ دوسری بیوی پالنے کے لیے آپ کے پاس اکنامک ریسورسز بھی ہونے چاہیے، آپ کے پاس وہ گھر کے اندر ماحول بھی ایسا ہونا چاہیے کہ آپ اس کو ایکسپٹ کریں. پہلی بیوی جو ہے اس کے اندر وہ مادہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنی شوکن کو ایکسپٹ کرے. تو اس لحاظ سے دوسری بیوی، تیسری بیوی یا چوتھی بیوی مسلمانوں کو اجازت ہے اپ ٹو 4 یہ کرنا انسان کے لیے بہت فائدہ مند، اور قوموں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے، اور آخرت کے اندر بھی ایک مسلمان انسان بڑے فخر سے اپنا سر اونچا کرے گا کہ اس سلسلے میں اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں اضافہ کر دیا تھا.